चलो मौलाना प्रोग्राम हो गया। मोहम्मद वाले मोहम्मद के सामने हमारे रसूल को तिलावत करने का शरफ हासिल किया। चंद लम्हे चंद हकीके बड़े भाई हैं मेरे गुलाम रजी साहब इस हवाले से और हमारी बज़म जो हम करीब इंशाअल्लाह इसका एक चैनल आप देखेंगे पूरी दुनिया में मिशन तहफ़्फ़ुज़ विलायत अली अलैहिस्सलाम के हवाले से फिलहाल तो अपने पाकिस्तान डिवीज़न पाकिस्तान की सतह पर इसको कायम किया है, क्योंकि इस वक्त मुकस्सरीन का नेटवर्क बहुत वसी है। पहले वो शीयत को ख़त्म कर रहे थे, शीयों को मार के, लेकिन इस वक्त वो शीयों को ख़त्म नहीं कर रहे। 4 प्रोग्राम है जिस पे इस वक्त काम हो रहा है। माज़रत के साथ कि मैंने क्योंकि जिस पैगाम को आप तक पहुंचाने के लिए मुझे दावत दी गई है वो पैगाम पहुंचाना चाहता हूं। सबसे पहले कि तशहुद से अली वलील्लाह ख़त्म कर दिया जाए। दूसरा, जब ये एक दूसरे से मिलते हैं तो पहले या अली मदद कहते हैं, बाद में सलाम अलैकुम कहते हैं, ये ख़त्म कर दिया जाए। तीसरा, ये 9 और 10 मुहर्रम को जंजीर जनी करते हैं, ये जंजीर जनी ख़त्म कर दी जाए। और चौथी अहम तरीन बात कि सैयद ज़ादी का निकाह उम्मती से हो सकता है, ये इसको आम कर रहे हैं। बेशक ऐसे इसलिए हमने इसमें आसिफ अलवी साहब हैं, हमारे साथ मोहम्मद अब्बास रिजवी साहब हैं, मेरे भाई गुलाम अली हैदरी साहब जो फैसलाबाद डिवीज़न के चेयरमैन हैं, ये भी आपके पास आएंगे। इसी तरह हमारे दूसरे दोस्त अहबाब इंशाअल्लाह अनकरीब बहुत बड़ा हम प्रोग्राम रखेंगे विलायत के हवाले से, जिसमें आप तमाम मोमिनीन को दावत देंगे। बेशक आप लोगों के ताउन की ज़रूरत है, क्योंकि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम अल्लाह शरीफ का ज़हूर जो है वो बिल्कुल करीब है। मासूम फरमाते हैं कि अगर तुम्हें पता चले कि हर कोई एक रास्ते पे जा रहा है और तुम तन्हा रह जाओ, तो तुम उस रास्ते पे चलना जिस रास्ते पे अली है। मेरा सलाम है इस मेरे भाई को। बड़े बड़े फ़िक़्ह जाफरिया के आलम दीन जो बिक चुके हैं इस कोरोना की वजह से, बिके हैं, इनके पास भी आए लोग खरीदने के लिए कि हम आपको घर देते हैं। समुद्री में मजलिस थी, मौला के अपने इसाले सवाब मौला की शहादत की और एक मोमिन के इसाले सवाब की, तो वहाँ पर भी मैंने इनका जिक्र किया कि मेरा सलाम है उस शेर को कि जिसने अपना ईमान नहीं बेचा, जिसने अपनी विलायत नहीं बेची। बड़े बड़े लोग बिक गए हैं कि जो अली वलील्लाह पढ़ने वाले सबसे एक नाम है, मैं आपको पहचान करवा देता हूँ, जाकिर नकवी। एक नाम है ज़मीर हुसैन नकवी लाहौर का। मैंने उसे किबला साहब बिस्मिल्लाह कमरे में बैठे मजलिस पढ़ने के लिए, तो मुझसे बात उन्होंने पढ़ना था, मैं गया कमरे में, तो जैसे इंटर हुआ तो मैंने कहा या अली मदद हस्बी रवायत अस्सलाम वालेकुम। तो उन्होंने मेरी तरफ हैरानगी से देखा जाकर साहब और मुझसे कहने लगे कि ये क्या जाहिलों जैसा अकीदा है। अच्छा, अगर आपने या अली मदद कहना है तो सबसे पहले आप कहें अस्सलाम वालेकुम, उसके बाद कहें या आदम मदद। खाके सिवा मेरे हाथ में है, बावजू मौला की बारगाह है। 14 मुझे सुन भी रहे हैं, 14 मुझे देख भी रहे हैं। मैं गलत पढ़ूँ तो मैं मुजरम, अगर तुम ना बोलो फिर तुम जानो 14 जाने। ये उनके अल्फाज है। उन्होंने कहा पहले अस्सलाम वालेकुम कहो, फिर कहो या आदम मदद, या नूह मदद,
یا ابراہیم مدد یا اسماعیل مدد یا موسیٰ مدد یا عیسیٰ مدد. میں نے کہا قبلہ جن سے آپ مدد مانگ رہے ہیں انہوں نے بھی تو علی سے مدد مانگی ہے. جن کی آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے کہا نہیں، چونکہ ہم مسلمان ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ پہلے السلام علیکم کہیں اور اس کے بعد آپ نے جس کی بھی مدد مانگنی ہے مانگے. میں نے کہا قبلہ آپ بڑے ہیں، میں طالب علم ہوں، آپ سینئر ہیں ہم سے، لیکن صرف ایک جملہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ولایت کے حوالے سے کہ جو نہیں بکے وہ کون ہیں، جو بکے ہیں ان کا عقیدہ کیا ہے. حیدری صاحب بسم اللہ. مولا آپ کو اپنا گھر عطا فرمائے. آمین. انہوں نے کہا یا علی مدد بعد میں کہنا. میں نے کہا قبلہ حضور فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو سلامتی کی دعا دینی ہے بے شک کہنا ہے کہ اللہ تم پر سلامتی کرے، اللہ تم پر رحمت کرے، اللہ تمہیں اپنی فضل کے سائے میں رکھے، تم پر برکات ہو، تو پہلے اسے یا علی مدد کہو. بے شک. میں نے کہا مجھ سے بڑے ہیں، سینئر ہیں، آپ کتابوں کو آپ نے ریسرچ کیا، پڑھا ہے، تفاسیر لکھتی ہیں. معصوم فرماتے ہیں کہ حضور پاک کی حدیث ہے کہ کسی کا شجرہ نسب چیک کرنے سے پہلے، یعنی اسے سلام کرنے سے پہلے یا علی مدد کہو، یا علی مدد کہہ کے اس کا شجرہ چیک کر لیا کرو کیا وہ سلامتی کے قابل ہے بھی یا نہیں. بے شک بے شک بے شک. وہ حیران تھے کہ یہ بار بار کیا کہہ رہا ہے، اور وہاں پر کچھ ذاکرین بھی بیٹھے ہوئے تھے. میں نے کہا میں آپ سے بحث نہیں کرنا چاہتا، میں فقط ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے، مولا کا صد ہونے کی حیثیت سے یہ بات کر رہا ہوں. بے شک میں نے کہا آپ سید ہیں، خطیب ہیں، عالم دین ہے، یہ ہے وہ. میں نے کہا میں کچھ نہیں ہوں، میں ان کے در کا صد ہوں. اور اگر نسلی کتا ہونا تو مالک کے گھر میں چور کو بھاگنے نہیں دیتا. ابھی جو تسبیح کا ذکر کر رہے تھے، بس 2 جملے مجھے عرض کرنا ہے. بسم اللہ. معصوم سے پوچھا گیا مولا سب سے عظیم ترین عبادت کون سی ہے؟ واہ. چھٹے امام سے پیغام دینا چاہتا ہوں. بے شک. 2 اہم ترین پیغام، ایک بھائی کی تصویر جو انہوں نے بتایا معصوم کی فرمان کی نظر میں، اور ایک جملہ حدیث مبارکہ. بے شک. مولا عظیم ترین عبادت کون سی ہے؟ نماز پڑھنا. معصوم فرماتے ہیں نہیں. چھٹے امام نہیں. مولا روزہ رکھنا. معصوم فرماتے ہیں نہیں. مولا حج کرنا. معصوم فرماتے ہیں نہیں. مولا قرآن کی تلاوت کرنا. معصوم فرماتے ہیں نہیں. مولا مجلس کرنا. واہ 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 واہ. معصوم فرماتے ہیں نہیں. بندے حیران ہو گئے، کچھ اس طرح مومن حیران ہو گئے. اچھا مولا ماتم کرنا. معصوم فرماتے ہیں نہیں. مولا زنجیر زنی کرنا. معصوم فرماتے ہیں نہیں. یہ کوئی عظیم ترین عبادت نہیں ہے کہ تم نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، جہاد کرو، قربانی کرو، تلاوت کرو، مجلس کو برپا کرو، زنجیر زنی کرو. معصوم فرماتے ہیں یہ عظیم عبادت نہیں ہے. اب صحابہ نے پوچھا مولا پھر یہ عظیم ترین عبادت کون سی ہے؟ معصوم فرماتے ہیں تم جو نماز کے بعد تسبیح جناب فاطمہ زہرا کرتے ہو، یہ تسبیح اللہ کے نزدیک عظیم ترین عبادت بے شک. واہ. آپ سلام. آئے کچھ نہیں ہوتی ہے. پاک بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بلند تر صلوات صلی علی محمد و آل محمد. حضور فرماتے ہیں الفاطمہ تو بضعۃ منی. فاطمہ، آپ میرا ساتھ دیں گے ترجمہ کر لیں گے. بسم اللہ. بسم اللہ. فاطمہ میں محمد کا حصہ ہے، ٹکڑا ہے، حصہ ہے. پہلے صحابہ پوچھتے تھے کہ یا رسول اللہ یہ بتا دیں وہ بتا دیں. نبی نے پوچھ لیا صحابہ سے بتاؤ عورت کے لیے بہترین چیز کیا ہے؟ یہ پیغام ہے میرا، گھر جا کے بتا دینا. کہ شاہ جی نے یہ پیغام دیا عورت کے لیے بہترین چیز کیا ہے. حضور نے ایک صحابی سے پوچھا تو بتا. اس نے کہا جی عورت کے لیے بہترین چیز یہ ہے کہ وہ خاموش رہے، زیادہ بولے نہیں. حضور نے دوسرے سے پوچھا تو بتا. اس نے کہا جی عورت کے لیے بہترین چیز یہ ہے کہ وہ سونا زیادہ سے زیادہ پہنے. بھائی جان جو ادھر والے ہیں بے شک. حضور فرماتے ہیں اچھا تو بتا. میں ڈرنا
ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ही हो सकता वो खामोश हो। हजूर बारी बारी पूछ रहे थे औरत के लिए बेहतरीन चीज क्या है। जिस तरह मलक साहब बैठे हैं, मलक की जिंदगी तरह फरमाए। आमीन। हजरत सुलेमान मोहम्मदी पीछे बैठे हुए थे। है। वो पीछे से उठे, चले गए। कहा घर चले गए? नहीं, सिदरतुल मुंतहा पे पहुंच गए। आपको सलामत। सिदरतुल मुंतहा पे मैं खालिसतन अपना अकीदा पढ़ने लगा हूँ। सिदरतुल मुंतहा भाई, हजरत सुलेमान सिदरतुल मुंतहा पे हजरत साहब अपने सर को झुका के बैठे रहते थे। एक दिन कुछ अहबाब आए, उन्होंने कहा सुलेमान तू क्या हर वक्त इस दरवाजे पर, इस चौखट पर सर झुका के बैठा रहता है, तुझे क्या मिलता है? दहलीज का नाम आया, दरवाजे का नाम आया, सुलेमान ने सिदरतुल मुंतहा से सर उठाया। बोला तुम्हें अली का रास्ता। सिदरतुल मुंतहा से सर उठा, क्या कहा तुमने? ये दहलीज है, ये दरवाजा है, ये सिदरतुल मुंतहा है। सिदरतुल मुंतहा का नाम आया। अब बंदों ने कहा तेरी उम्र के साथ तेरी अकल भी चली गई। ऐसे उम्र के साथ अकल चली जाती। तेरी अकल भी चली गई। और आपको सामने फरमाए तेरी जो है अकल भी चली गई। अब जैसे ये जुमले कहे, सुलेमान कहते हैं मुझे ये बताओ कि वो सिदरतुल मुंतहा है जहां मेरा नबी रुका था, उसमें और इसमें फर्क बताने लगा हूं। उस पे क्या हुआ था? बंदों ने कहा शबे महराज हजूर वहां पे गए तो सिदरतुल मुंतहा आई, हजूर आगे चले गए, जिब्रील वहां पे रुक गए। कहते इस बात पे पक्के रहना। सुलेमान कहते इस बात हर कोई बंदा नहीं बोलता, सिर्फ बंदा वो बोलता है जिसकी जुबान पर अली उल वलीउल्लाह की मोहर लगी हो। सुलेमान कहते हैं फिर ये वो दरवाजा है जहां पर रसूल भी रुकता है, जहां पर जिब्रील भी रुकता है। फिर ये वो दरवाजा है, वहां तो अकेला जिब्रील रुका था। आए दरवाजे पर, आए तरतीब तिलावत की, अंदर से जवाब आया। भारत में सलामत बनाया, आपने गौर नहीं किया। आए तरतीब तिलावत की आखिरी जुमला, अंदर से जवाब आया। सुलेमान मुस्कुराते हुए वापस मलक साहब की जगह पे आकर बैठ गए। पीछे हजूर साहब से पूछते पूछते आखिर में जनाब सुलेमान से पूछा, सुलेमान तू बता औरत के लिए बेहतरीन चीज क्या है? दरूद पढ़ के खड़े हुए फरमाते हैं सरकार औरत के लिए बेहतरीन चीज ये है कि औरत ना महरम को ना देखे, ना महरम औरत को ना। हुजूर फरमाते हैं सुलेमान बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मेरी बेटी फातिमा ने जवाब दिया है, अगर कोई मुझसे पूछता मैं यही जवाब देता जो मेरी बेटी ने दिया है। वादा कर रहा हूँ इस मिंबर से अगले साल तक बंदे अगले दिन बंदे को भूल जाते हैं, मैं भी याद रहूंगा, हदीस भी याद रहेगी। आखिरी जुमला पढ़े अल फातिमा तो बसा तो मिन्नी, फातिमा मैं मोहम्मद का टुकड़ा है। हर बेटी अपने बाप के जिगर का टुकड़ा है। फातिमा मैं मोहम्मद का हिस्सा है, यानी अगर मैं रसूल तो फातिमा रिसालत का टुकड़ा। हैदरी साहब बिस्मिल्लाह। मिशन तहफ़्फ़ुज़ विलायत अली अलैहिस्सलाम के अलावा और भी बहुत सारे मिशन हैं जिनके आप किसी के सदर हैं, किसी के जनरल सेक्रेटरी हैं, किसी के चेयरमैन हैं। मैं आपकी खुशामद नहीं कर रहा, ये सारे खालिसतन अली उल वलीउल्लाह पढ़ने वाले हैं। बेशक बेशक। अगर सारे मुसलमान सिर्फ इस एक हदीस को समझ जाए तो सारे शिया हो जाए। सारे शिया हो जाए। उसकी वजह क्या है? हुजूर फरमाते हैं फातिमा तो बज़अतु मिन्नी, फातिमा मैं मोहम्मद का टुकड़ा। मेरे पास एक नोट है ये 50 का, जिसके ऊपर 2 तस्वीरें बनी हुई है। बेशक। एक सामने है जो छपी हुई है, एक यहाँ पर है जो इस तरह करके देखें तो फिर नजर आती है, जो छुपी हुई है। और छुपी हुई को अरबी में मस्तूर कहते हैं। थोड़ी सी तवज्जो चाहता हूँ। आखिरी जुमला
یہ سامنے ہے. کسی نے علی بادشاہ سے پوچھا تھا جب نبی کو شکایت لگائی کہ علی بادشاہ دوسری شادی کر رہے ہیں. نبی بھی جانتے تھے لیکن صحابہ کو بتانے کے لیے فرمایا علی ادھر آؤ, بیٹھ جاؤ. حدیث ہے, بیٹھ جاؤ, بیٹھ گئے. کھڑے ہو جاؤ, کھڑے ہو گئے. پھر بیٹھ جاؤ. اب صحابہ کہتے ہیں تم تو خود تھے, جو صحابی بھی آتا وہ کہتا السلام علیکم, بیٹھ جاؤ. سب کیا ہونے والا ہے. حضور فرماتے علی کھڑے ہو جاؤ, کھڑے ہو گئے. یا علی تم جانتے ہو فاطمہ مجھے کتنی عزیز ہے. جو بندہ جملے پہ نہ بولا حیدی صاحب خدا کا سمجھے دکھ ہوگا. لوگ اپنی اپنی شادی کی سالگرہ پہ بڑی دھوم دھام سے مناتے ہیں, سیلیبریٹ کرتے ہیں, لیکن ہم ان کی سالگرہ منا رہے ہیں جو وجہ تخلیق کائنات ہے. یعنی تم جانتے ہو مجھے میری بیٹی کتنی عزیز ہے. جی یا رسول اللہ, میں نے سنا ہے کہ تم دوسری شادی کر رہے ہو. میں نے سنا ہے, آخری جملہ, میں نے سنا ہے کہ تم دوسری شادی کر رہے ہو. علی فرماتے نہیں یا رسول اللہ, کسی نے غلط اطلاع دی ہے. دوسری شادی وہ کرتا ہے, دوسری شادی وہ کرتا ہے جب پہلی بیوی میں کوئی کمی ہو. یا رسول اللہ وہ سیرت میں بھی محمد ہے, صورت میں بھی محمد ہے. میں محمد کا ٹکڑا ہے, میں محمد کا حصہ ہے. یہ اس نوٹ کا ٹکڑا ہے, بے شک, یہ اس کے بغیر نامکمل ہے. بے شک. بیک حضرات بھی یہاں پر بیٹھے, یہ ختم ہو چکا ہے نوٹ. ایسے ہی ہے, یہ نوٹ ختم ہو چکا ہے. اب مارکیٹ میں یہ نہیں چلے گا, لیکن یہ بینک والے چلا سکتے ہیں, ہم چلا سکتے ہیں. جی ایسے نہیں پار لے یار. اچھا گوجرا میں مجلس پڑھتے ہو, میں نے 1000 کی مثال دی تھی تو بعد میں بانیوں نے کہا شاہ جی ساڈا بندہ مار دینا سی. یہ اس نوٹ کا حصہ ہے. توجہ ذرا محترم, یہ اس کے بغیر نامکمل ہے. یہ چھپی ہوئی تصویر ہے. الفاطمہ تو بضعۃ منی, یہ چھپی ہوئی تصویر ہے. الحسن منی, الحسین منی. جاؤ دنیا کے کسی بازار میں اس آدھے نوٹ کو اس آدھے نوٹ کے بغیر چلا کر دکھاؤ. تو خاموش ہو, چلا سکتے ہو؟ نہیں چلا سکتے, کیونکہ جس بازار میں جائیں گے تو دکاندار سمجھ جائے گا یا تو یہ چور ہے یا بے ایمان ہے. کیا یہ چور ہے جو خاموش ہو, یا یہ بے ایمان ہے کہیں سے یہ ٹکڑا چرا کر آیا ہے جو بے ایمانی کر کے چلانا چاہتا ہے. قیامت کے میدان میں اگر رسول کی محبت ہوئی, بطول کی محبت نہ ہوئی تو فرشتے جوتیاں ماریں گے. نبی کی محبت چرا کر آیا ہے. بھائی پڑھیں گے, دعا ہے کہ ذاکر صاحب سے پہلے میں کرنا چاہتا ہوں ہمارے بھائی اس وقت یہاں پر جتنے احباب موجود ہیں